अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतन व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, आज 16 मई 2026 को सैटरडे के दिन बमुताबिक 1447 हिजरी हमारा ये पब्लिक सेशन नंबर 2 की स्टूडियो रिकॉर्डिंग होने जा रही है। आज की इस वीडियो में हम एक अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आपको पता है कि पाकिस्तान में 26 या 27 मई को ईद उल अज़हा होने जा रही है। हतमी फैसला तो रोयत हलाल कमेटी करेगी। ये चांद देखने के ऊपर मुनहसर होता है। सही मुस्लिम के अंदर हदीस मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में जो शख्स भी कुर्बानी का इरादा रखता हो वो यकम जुल्हिज्जा से 10 जुल्हिज्जा तक अपने जिस्म से ज़रूरी या गैर ज़रूरी बाल रिमूव न करे। कुरान करीम फुरकान हमीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फितरतुल्लाह अल्लज़ी फ़तरन्नास अलैहा, कि अल्लाह ताला की वो फितरत कि जिस पे उसने अपने बंदों को पैदा किया। अबू दाऊद के अंदर हदीस मौजूद है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म दिया गया है कि मैं इज़हा के दिन को बतौर ईद मनाऊं। ये अल्लाह ताला का अपने बंदों के लिए ख़ास तोहफा है। उसी दौरान एक शख्स आया, उसने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास एक दूध देने वाला जानवर मौजूद है, तो क्या मैं उसको अल्लाह की राह में कुर्बान कर दूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, तुम जब दूसरे लोग कुर्बानी कर रहे होंगे तुम ये करना, अपने जिस्म से गैर जरूरी बाल रिमूव कर देना, मूंछें पस्त कर लेना, नाखून तराश लेना, तो अल्लाह ताला के हाँ तुम्हें पूरी कुर्बानी का सवाब मिलेगा। अल्लाह ताला कुरान करीम फुरकान हमीद में फरमाते हैं, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए नबी कह दीजिए कि बेशक मेरी नमाज, मेरी इबादत, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह के लिए। कुर्बानी सिर्फ जानवर ज़िबा करने का नाम नहीं है। कुर्बानी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। अल्लाह ताला कुरान करीम फुरकान हमीद में एक और जगह इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को ना तुम्हारे जानवरों का गोश्त पहुंचता है और ना ही खून। और कोई चीज़ अल्लाह को पहुंचती है तो तुम्हारा तकवा पहुंचता है कि तुम किस कदर परहेजगार हो। हदीस मुबारक का मफहूम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ईद की नमाज से पहले कुर्बानी की उसने अपनी ज़ात के लिए कुर्बानी की। जिसने ईद उल अज़हा पढ़ने के बाद कुर्बानी की उसने अल्लाह की राह में कुर्बानी की और उसने मुसलमानों की सुन्नत के ऊपर अमल किया। कुरान करीम फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने एक कैटेगरी बनाई है जानवरों की, बहीमतुल इनाम। ऐसे जानवर जिनको हलाल किया गया है और उनकी कुर्बानी जायज़ है। उनमें 4 तरह के जानवरों का जिक्र है। नंबर 1 बकरा या बकरी, नंबर 2 भेड़ या दुम्बा, नंबर 3 बैल या गाय, नंबर 4 ऊंट या ऊंटनी। ये 4 तरह के जानवर हैं जिनको बहीमतुल इनाम की कैटेगरी के अंदर फाल करवाया गया है मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन के नज़दीक। अब बात रहेगी भैंस की, तो पहले 300 सालों में एक किताब लिखी गई, किताबुल इजमा, जिसमें उम्मत के 765 इजमाई अकायद मौजूद हैं। जब ज़कात की बारी आती है तो मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन भैंस को भी गाय की कैटेगरी के अंदर फाल करवा के तो ज़कात की कैलकुलेशन का निसाब बनाते हैं। तो इससे ये साबित हुआ कि भैंस या भैंसे की भी कुर्बानी जायज़ है। अगर कोई नहीं करता तो हम उसके ऊपर शरई तौर पर फतवा नहीं लगाते कि आप भैंस की या भैंसे की कुर्बानी क्यों नहीं कर रहे। तो जब बकरा भेड़ जब इनको नहर किया जाएगा, ज़िबा किया जाएगा, तो इनके 3 हिस्से किए जाएंगे और जब बड़े जानवर होंगे उनके 7 हिस्से किए जाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिर्फ मुसन्ना जानवर की ही कुर्बानी होगी, यानी कि 2 दांता, उसको मुसन्ना कहा गया है। हदीस मुबारक का मफहूम है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 4 ऐसे जानवर हैं जिनकी कुर्बानी जायज़ नहीं। नंबर 1 ऐसा जानवर जिसका बीमार होना वाज़े हो।
ایسا جانور جس کا کمزور ہونا واضح ہو، ایسا لنگڑا جانور جس کا لنگڑا پن ہونا واضح ہو، اور ایسا کمزور لاغر جانور جس کا کمزور ہونا یا لاغر پر ہونا نظر آئے۔ حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے باپ ابراہیم کی سنت۔ تو اس پہ سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں ہمارے لیے کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ہر بال کے بدلے ایک نیکی۔ ہماری ماں سیدہ عائشہ سلام اللہ علیہ روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کے ہاں قربانی کا دین بہت ہی اہم ہے اس حوالے سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت والے دن وہ جانور اپنے خون، سینگوں اور کھروں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا، اور یقیناً اس کی قربانی قابل قبول ہوگی۔ اب چلتے ہیں میرے بھائیوں دوسرے ٹاپک کی طرف کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو قربانی نہیں کر سکتے۔ اکثر لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا مقروض شخص قربانی کر سکتا ہے؟ تو دیکھیں، مقروض شخص کا قرض دار ہونا بھی دیکھا جائے گا کہ وہ کس طرح مقروض ہے۔ اب دیکھیں کہ ایک ایسا شخص جس کے گھر کا 2 ٹائم کی روٹی پوری نہیں ہوتی جس بندے کی، اب وہ شخص کہے کہ میں نے قربانی کرنی ہے تو اس کے اوپر قربانی کے احکامات لاگو نہیں ہوتے۔ البتہ کوئی ایسا شخص جس کے پاس کچھ ایسے ایسٹس موجود ہوں یا کچھ ایسے ذرائع موجود ہوں جس سے وہ قربانی کے قرض اتار سکے، مثال کے طور پہ کوئی ایسا شخص ہے، اس نے کہیں کمیٹی ڈالی ہوئی ہے، اس کی کمیٹی نکل گئی ہے، وہ بھی ایک قسم کا قرض ہے، اس نے قربانی کر لی لیکن وہ بعد میں اس کو پے کر دیتا ہے، تو اس کے اوپر کوئی شرعی طور پہ گرفت نہیں ہے۔ اگر اسی چیز کو دیکھا جائے کہ اگر کوئی مقروض ہے تو وہ قربانی نہیں کر سکتا، تو پاکستان میں دیکھیں کتنے بڑے بڑے تاجر موجود ہیں جو کریڈٹ کے اوپر اپنا کاروبار کرتے ہیں، صرف وہ لین دین کر رہے ہوتے ہیں، ایک قسم کا سرکل چل رہا ہوتا ہے ان کا۔ اگر اسی طرح دیکھا جائے تو پھر کوئی بھی قربانی نہیں کر سکتا۔ قربانی صرف ان لوگوں کے اوپر واجب ہے، یہ تاکید کی گئی ہے جو اس چیز کے حوالے سے دیکھیں کہ ان کے پاس ایسٹس موجود ہیں، کوئی جانور ان کے پاس موجود ہے ایکسٹرا، یا ان کے پاس کوئی بینک بیلنس اس حوالے سے موجود ہے کہ کل کو وہ جب قربانی کرتے ہیں تو اگر مقروض ہو جائے تو اس کا قرض اتار سکتے ہیں۔ ان لوگوں کے اوپر جو ہے قربانی کے حوالے سے تاکید کی گئی ہے کہ وہ اس سنت کے اوپر عمل کریں۔ باقی اگر کوئی کسی کے پاس گنجائش نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم فرقان حمید میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی جان کے اوپر اس قدر بوجھ نہیں ڈالتا کہ جس کو برداشت کرنے کی اس بندے کے پاس طاقت نہ ہو، ہمت نہ ہو اس بندے کے پاس۔ ابو داؤد کے اندر حدیث موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اضحاء کے دن کے متعلق حکم دیا گیا کہ میں اس دن کو بطور عید مناؤں۔ اسی ٹائم ایک صحابی آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایک جانور موجود ہے، وہ دودھ دیتا ہے، تو کیا میں اس کو اللہ کی راہ میں قربان کر دوں؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، تم البتہ یہ کرنا کہ جب دوسرے لوگ قربانی کر رہے ہوں گے تو تم اپنے ناخن تراش لینا، مونچھیں پست کر لینا، جسم سے غیر ضروری بال ریموو کر دینا، یا اپنے سر کے بال کاٹ لینا، تو تمہیں اللہ تعالیٰ کے ہاں پوری قربانی کا ثواب ملے گا۔ تو ایسے لوگ جو نہیں کر سکتے وہ اس حدیث کو دیکھیں، ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے کس قدر فضیلت چھپائی ہوئی ہے کہ وہ اگر قربانی نہیں کر سکتے تو اس سنت کے اوپر عمل کر لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم فرقان حمید اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔